बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि आप जहाँ रहें खुश आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, आमीन। और देखिए अल्लाह पाक अपने घर को मेहमान जिसको बनाता है, जिसकी अल्लाह पाक की किस्मत में अपने घर की ज़ियारत लिख देते हैं, वो इंसान बहुत ही खुशकिस्मत इंसान होता है। कहते हैं ना, नसीबों की बात होती है अल्लाह पाक के यहाँ जाना। और अल्लाह पाक जिसको अपने घर बुलाए वहाँ पे के जाके तो इंसान, मैं कहती हूँ कि दुनिया कोई भूल जाता है। तो हैप्पी जॉइंट वाले भी गए हुए हैं आजकल, साजिदा सिस्टर ज़ियारतें करवा रही हैं अपने साथ साथ अपने देखने वालों की भी। और ये अच्छी बात होती है, वो बिल्कुल प्रॉपर व्लॉग नहीं बना रहे हैं। वो ज़्यादातर अपने जो भी होते हैं व्यूअर्स, उनके सब्सक्राइबर होते हैं, उनकी ये होती है, फरमाइश होती है कि आप जहाँ भी जाएँ हम लोगों की भी ज़ियारतें करवाएँ, क्योंकि कुछ लोग वहाँ नहीं जा सकते, तो इस वजह से ज़ियारतें करवानी भी चाहिए। लेकिन ज़्यादातर वो नहीं करते कि सबा अहमद जा रहा है, रबिया अहमद और लोगों की तरह कि हाथ में कैमरा लेकर उन ज़ियारतें कम दिखा रहे हैं, अपने फेस ज़्यादा दिखा रहे हैं, ये कर रहे हैं। बस मैंने उनकी भी वीडियो मुसलसल और उनकी वीडियो देखी थी जब वो गए थे रबिया अहमद, हाँ, जब वो उम्रे पे गए थे। मैं उनकी सारी वीडियोस देखती होती थी, हर व्लॉग उनका देखती थी। मैं उनको कमेंट भी करती थी कि आपने दुआ करनी है, सबके लिए दुआ करनी है, नाम लेके के दुआ करनी है। अल्लाह जाने उन्होंने की नहीं की, ये बात नहीं, लेकिन उन्होंने कोई बात नहीं की थी कि हम अपने व्यूवर्स के लिए दुआ कर रहे हैं, हम ये कर रहे हैं या ऐसे कर रहे हैं। और इसके बाद जहाँ तक बात आती है सबा अहमद की, तो सबा अहमद ने तो कुछ भी नहीं दिखाया इतना कुछ, सिर्फ अपनी आज शॉपिंग करने गए हैं, आज बैठे हुए हैं, आज बच्चे को फीड करवा रही हैं उस अजहर भाई के सामने। बस यही दिखा रहे, महरम ना महरम का फ़र्क उन्होंने मिटा दिया था। इस वजह से मैंने उन पे वीडियोस बनाई थी जब वो उम्र करने के लिए गए थे। लेकिन हैप्पी वालों ने वाकई एक मुसलमान होने का फ़र्ज अदा किया है। बहुत ही दिल को खुशी मिली है, सच पूछ के खुशी मिली है। उनसे मेरी मुखालफत ना थी ना है, लेकिन उन्होंने ये जो बात की है ना, इस बात को लेकर उन्होंने सबके दिल जीत लिए, अपने देखने वालों के उन्होंने दिल जीत लिए। क्योंकि ये नसीब की बात होती है। कोई हमें कहता है हम वहाँ जाके अपने लिए उम्रा करते हैं, अपने जो दुनिया से प्यारे चले गए उनके लिए उम्रा करते हैं, उनके नाम के तवाफ़ करते हैं। तो आजकल किसी गैर के लिए, जिनसे हमारा कोई लेना देना नहीं है, उनके लिए कौन करता है? तो यही बातें आज आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाली हूँ। आप लोगों ने मेरे साथ ही रहना है, वीडियो को स्किप नहीं करना है। जो चैनल पे नए आए हैं, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक शेयर करना है, बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करना है। कल मैंने एक वीडियो अपलोड की थी, उस वीडियो का कहते थे मेन भाई के वॉइस आ रहा है उसमें बहुत ज़्यादा है, तो मेरी तबीयत ठीक नहीं है, तो इस वजह से मैं कुछ मेरे समझ में नहीं आ रहा था, तो मैंने वो वीडियो जब लगाई है तो वॉइस म्यूट नहीं किया। क्योंकि ये जो फ्लू है ना, ये 1-2 दिन तक जाता नहीं है, तकरीबन ये बंदे को 1-2 हफ्ते तक ऐसे ही लपेट में रखता है। तो बात हो रही थी हैप्पी वालों की, तो हैप्पी वालों ने जब पहला उम्रा किया है तो वो साजिदा सिस्टर ने सारी डिटेल बताई है, छोटी छोटी बात उसने शेयर की है। लेकिन उन्होंने जब अपना उम्रा कर लिया मुकम्मल सही तसल्ली से तफसील से सारे ये बातें उन्होंने की, इसके बाद उन्होंने जाके ये बात बताई कि हमने पहला उम्रा कर लिया। ठीक, उनके बच्चे साथ थे और बच्चों का ख्याल उन्होंने रखा है, तो बहुत अच्छी बात उन्होंने की है कि पहले ये वाला नहीं किया कि कैमरा पकड़ के ये बातें करें। बहुत अच्छा उन्होंने किया, बहुत अच्छा किया। इसके बाद उन्होंने जो मेरे दिल को बात लगी है, जिसके लिए मैं वीडियो बनाने वाली हूँ, वो बात ये है कि उन्होंने अपने देखने वालों के लिए, अपने व्यूअर्स के लिए उम्रा किया। तो आजकल कोई भी नहीं करता। ये उनकी, मैं कहती हूँ कि बहुत ही बड़ी बात है कि उन्होंने अपने देखने वालों को भी इस काबिल समझा कि साजिदा सिस्टर ने उनके लिए उम्रा किया। सब उन अपने देखने वालों के लिए, सब में सभी शामिल हैं। हम भी उनके रोज़ ही व्लॉग देखते हैं। कल वाली वीडियो मैं नहीं देखी उनकी भी था, क्योंकि मेरी तबीयत नहीं ठीक थी। इंशाल्लाह वो भी देखूँगी। और उनकी वीडियो देख के मैंने ये कहा है, तो माशाल्लाह से उनके साथ साथ इनको भी, देखने वालों को भी सवाब मिला है। मुसलमान होना भी ऐसा चाहिए। अच्छा, जब मैं उन पे वीडियो बनाती थी तो इन औरत ने या उसके हस्बैंड ने ये तारीफ़ के काबिल इस वजह से, इन्होंने कुछ लफ्ज़ नहीं बोला, हालांकि इनके पास मेरा इंस्टा आईडी थी,
اور ان کو پتہ بھی تھا، کیونکہ جو ان کے حمایت میں ویڈیو بناتے تھے انہوں نے کافی بار آ کے مجھے انسٹا پہ میسج کیے، لیکن اس عورت نے کبھی مجھے نہیں کہا، کبھی کوئی ایسا غلط میسج نہیں کیا، کبھی گالی گلوچ، کبھی کچھ نہیں کہا۔ میں جہاں کہوں کہ ہم اگر کسی ریئیکشن والوں کے خلاف بات کرتے ہیں تو وہ ریئیکشن والے آ کے ہمارے اوپر بھی بات کرتے ہیں، وہ اچھی بات نہیں کریں گے، ان کے بھی منہ میں جو کچھ آیا وہی بولیں گے۔ ہوا بھی ایسا ہے، میں یہاں نام نہیں لینا چاہتی، لیکن کچھ ریئیکشن والوں نے جب میرے پہ ویڈیو بنائی تھی تب انہوں نے جو کچھ بھی بولا تھا، خیر جانے دیں، جو بھی ہوا۔ مسلمان کو اتنے دن تک اپنے دل میں کوئی اتنے دن تک بات نہیں رکھنی چاہیے، کیونکہ 40 دن تک اگر مسلمان ایک دوسرے سے ناراض رہے، بات نہ کرے، تو اس کا بھی بہت ہی زیادہ گناہ ہوتا ہے۔ تو اس کے بعد بات وغیرہ ان کی ہو رہی تھی کہ انہوں نے کبھی نہیں کہا، اور اسی بات کو لے کر آج میں ان کے حق میں ویڈیو بنا رہی ہوں، کیونکہ یہ اس قابل ہیں۔ میں نے ان کو آزمایا ہے، رابعہ ایمن اللہ معاف کرے، اس عورت کو میں نے صرف یہ کہا تھا کہ آپ نے عمرے کا تقدس نہیں رکھا، جیسے صبا احمد نے عمرے کا پاس نہیں رکھا، وہ وہی حرکتیں انہوں نے دوبارہ سے شروع کر دی۔ اسی طرح رابعہ احمد کو بھی میں نے کہا تھا کہ انڈے کا بس کم آپ عمرہ کر کے آئی تھی اور آپ نے عمرے کا پاس تو رکھنا تھا، آپ ایسے ہی گھوم رہی ہیں، ایسے ہی پھر رہی ہیں، مردوں کے سامنے جا رہی ہیں، ساتھ ان کے بیٹھ رہی ہیں آپ۔ تو اس عورت نے جو مجھے الفاظ بولے تھے وہ آپ لوگ بہت ہی اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ وہ عورت کیسی ہے۔ اس کے بعد اس عورت کو قسم سے سلام پیش کرنے کا دل چاہتا ہے کہ اس نے کبھی نہیں کہا، حالانکہ جب ہم ریئیکشن دیتے ہیں اچھا بھی دیتے ہیں برا بھی دیتے ہیں، کیونکہ جب اس کی جو حمایت میں ویڈیوز بناتی تھی وہ ہمارے پہ ایسی باتیں کرتی تھی تو غصہ میں زیادہ سے زیادہ ان پہ اتارتی تھی، ساجدہ سسٹر پہ، لیکن قسم سے اس نے کبھی نہیں کہا، کوئی برا لفظ، کوئی بری بات اس نے نہیں بولی تھی۔ تو آج اللہ پاک نے ان کو اپنے گھر کا مہمان بنایا ہے، اپنے بچوں کے ساتھ لے کر وہ اللہ پاک کے گھر گئے ہیں، وہ زیارتیں وہاں کر رہے ہیں، یہ سب سے زیادہ نصیب کی بات ہوتی ہے، کیونکہ انسان لاکھ پتی ہو، کروڑ پتی، ارب پتی کیوں نہ ہو، لیکن اللہ پاک کا گھر وہ نہیں جا سکتا، وہ نہیں دیکھ سکتا، اس وجہ سے کہ اللہ پاک نے اس کے نصیب میں وہ لکھا ہی نہیں ہے۔ تو یہ سب سے بڑی شہادت کی بات مسلمان کے لیے ہوتی ہے کہ ہم اللہ پاک کے گھر جائیں۔ اللہ پاک کا لاکھ شکر ہے کہ اللہ پاک نے مجھ جیسی گنہگار کو بھی اپنے گھر آنا نصیب کیا، اور زیارتیں میں نے نصیب میں لکھی، میں نے دیکھی، ابو کے ساتھ گئی۔ کہتے ہیں کہ ہمیشہ انسان جو بوڑھا ہو کے جائے نا وہاں پہ وہ مزہ نہیں آتا جو ینگ بندہ عبادت کر سکتا ہے۔ تو الحمدللہ ساری زیارتیں دیکھی ہیں، سب جگہ گئے ہیں، پھر دوبارہ سے خواہش ہے جانے کی، ایک بار ہو گیا ہو تو پھر بار بار بندہ کہتا ہے کہ وہاں پہ جائیں۔ اور ان کے چھوٹے چھوٹے بچے ماشاءاللہ سے ان کو بھی اللہ پاک کا شکر ہے کہ اللہ پاک نے چھوٹی سی عمر میں اس قابل بنایا کہ وہ اللہ پاک کے گھر گئے۔ اب ان کی تا زندگی ان کے ذہن میں رہے گا کہ ہم نے عمرہ کیا تھا، اپنے ماما بابا کے ساتھ گئے تھے، وہاں پہ زیارتیں کی تھیں، تو بہت ہی خوشی کی بات ہے۔ اور ساجدہ سسٹر جیسے رو کر دعا کر رہی تھی خانہ کعبہ شریف کے لبٹ کر، تو وہ کوئی بناوٹی آنسو نہیں تھے، وہ کوئی بناوٹی ویڈیو نہیں تھی، وہ حقیقی آنسو تھے، وہ حقیقی انہوں نے ویڈیو بنائی تھی۔ وہ جو دعائیں کر رہی تھیں وہ سب کے لیے دعائیں کر رہی تھیں، کیونکہ وہاں جا کے الفاظ بھی ادا نہیں ہو سکتے انسان کے، لیکن انہوں نے سب کے لیے دعائیں کی، اپنے سب دیکھنے والوں کے لیے، اپنے سب بہن بھائیوں کے لیے انہوں نے دعا کی ہے۔ تو اللہ پاک ان کا عمرہ قبول کرے، ان کے زیادہ سے زیادہ زیارتیں دیکھنے کی نصیب فرمائے، ان کو خیر و خرید کے ساتھ گھر واپس لے کے آئے۔ قسم سے دل خوش کر دیا انہوں نے، سب کا دل خوش کر دیا، اپنے ویورز کا بھی، سب دیکھنے والوں کا دل خوش کر دیا۔ تو یہ ہوتی ہے انسانیت اور انسان۔ اسی کے ساتھ چاہتی ہوں اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔